बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बी ज़िदना इल्मा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह सूरतुल काफ़िरून सीखेंगे। सूरतुल काफ़िरून जो है ये सूरा नंबर 109 है। मक्का में नाजिल हुई थी और इसमें 6 आयतें हैं। सूरतुल काफ़िरून जब नाजिल हुई थी तो उसमें मक्का के जो कुफ़ार के जो कुरैश के जो कुफ़ार थे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और कहते हैं कि हमारे पास एक तजवीज़ है कि क्योंकि वो चाहते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी दीन का काम ना करें। वो नहीं चाहते थे अल्लाह ताला की तौहीद आम हो। वो नहीं चाहते थे कि मतलब उनका रुतबा या फिर उनका मर्तबा ख़त्म हो। तो इसीलिए वो हमेशा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ ना कुछ नई उल्टी-पुल्टी बातें करते रहते थे। तो यहाँ पर उन्होंने एक तजवीज़ लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर कहा कि ऐ नबी, हम क्या करेंगे कि हम 1 साल आपके खुदा की इबादत करेंगे और आप 1 साल हमारे बुतों की इबादत करना। तो जब ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आई तो अल्लाह ताला ने इस सूरत को नाजिल फरमाया और ये सूरत में नाजिल फरमाकर अल्लाह ताला ने बता दिया कि अल्लाह ताला के साथ कोई शिर्क या कोई खुदा नहीं हो सकता। यानी 1 साल ये, थोड़े दिन वो, कभी इधर लोगों में गए उधर, मतलब काफिरों के साथ गए काफिरों की तरह, और फिर इस्लाम की तरफ या मुसलमानों की तरफ आ गए तो मुसलमानों की तरह नहीं। अल्लाह ताला ने खुल्लम खुल्ला बता दिया कि यहाँ पर हम कोई भी अल्लाह ताला कोई इसको पसंद नहीं करेंगे। तो ये जो सूरत हम पढ़ रहे हैं इसके बारे में आता है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवाफ़ के जो 2 रकात नमाज़ पढ़ते हैं तवाफ़ करने के बाद, उसमें और फजर की नमाज में और मगरिब की सुन्नतों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल या अय्युहल काफ़िरून और सूरतुल इखलास को पढ़ा करते थे। और इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ सहाबाए कराम को भी फरमाया था कि रात को सोते वक्त ये सूरत पढ़कर सोओगे तो शिर्क से बरी पाओगे। मुस्नद अहमद में यह हदीस भी मिलती है, तिरमिज़ी में भी और अबू दाऊद में भी। और बाज़ रिवायत में खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल भी बताया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। कुल या अय्युहल काफिरून, आप कह दीजिए ऐ काफिरो। यहाँ पर काफिरून से अल्लाह ताला ने सारे काफिरों यानी जो यहाँ पर बतौर ख़ास सिर्फ इन काफिरों से भी यहाँ पर खिताब है और आम काफिरों से भी, कि यहाँ पर अल्लाह ताला ने कुफ्र का खातिमा कर दिया। उनसे मुखातिब होकर कुफ्र और शिर्क का खातिमा अल्लाह ताला इस आयत में कर रहे हैं। डायरेक्ट यहाँ पर काफिरों से जिक्र है। कुल या अय्युहल काफिरून, कुल कह दीजिए, या अय्युहल काफिरून, ऐ काफिरो। क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला? ला अअबुदु मा तअबुदून, ला अअबुदु मा तअबुदून, मैं उन बुतों की इबादत नहीं करता जिनकी तुम इबादत करते हो या जिनकी तुम पूजा करते हो। यानी अल्लाह ताला खुल्लम खुल्ला बता दिया कि ला आबुदु मा ताबुदुन, मैं उनकी इबादत नहीं करता जिनकी तुम इबादत करते हो। वला अंतुम आबिदून मा अअबुद, और ना तुम उस रब की इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। यानी अल्लाह ताला ये भी बता दिया क्या, क्योंकि अल्लाह ताला को मालूम है, अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं कि कौन बंदा इस्लाम की तरफ आने वाला है। अगर उसमें थोड़ा भी रुझान है तो अल्लाह ताला का फरमान है कि अगर बंदा 1 कदम आगे बढ़ेगा तो मैं उसके सामने 10 कदम आगे बढ़ूंगा। तो अल्लाह ताला को मालूम है कि अब ये लोग इस्लाम कबूल करने वाले नहीं हैं। तो अल्लाह ताला ने क्या किया, बता दिया कि ना मैं उनकी इबादत करूंगा जिनकी तुम इबादत करते हो, और ना तुम उस रब की इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। वला अना आबिदुम मा अबदतुम, वला अना आबिदुम मा अबदतुम, और ना ही मैं आइंदा कभी उनकी इबादत करने वाला हूँ जिन बुतों की तुम परस्तिश करते हो। यानी अल्लाह ताला ने बता दिया कि ना तो तुम मेरे रब की इबादत करने वाले हैं और ना मैं आइंदा भी कभी। यानी यहाँ पर जो इस्तेमाल हुआ है ये फ्यूचर का भी सिगा इसमें आता है
کہ اللہ تعالیٰ بتا دیا کہ اور آگے بھی تم ایسی کوئی تجویز لے کر نہ ہی آنا، کیونکہ میں ان کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم عبادت کرتے ہو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ لکم دینکم ولی دین، لکم دینکم ولی دین۔ سو تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے ہے۔ یعنی یہاں پر کھلم کھلا اللہ تعالیٰ بتا دیے کہ اگر تمہاری مرضی یہی ہے، اگر تم اپنے دین پر راضی ہو اور اسے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہو، تو میں اپنے دین پر راضی ہوں اور میں اسے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ اسی طریقے سے ایک اور ایک آیت آتی ہے سورۃ القصص آیت نمبر 55 میں، لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، تمہارے اعمال تمہارے ساتھ ہیں اور میرے اعمال میرے ساتھ ہیں۔ تو یہاں پر بھی آیت میں بتایا گیا ہے۔ تو ہمیں معلوم ہوا کہ سورۃ الکافرون کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے شرک اور کفر کا خاتمہ کر دیا، یعنی اللہ تعالیٰ کو یہ بالکل منظور نہیں ہے کہ ہم کسی کے ساتھ شریک کریں۔ اللہ تعالیٰ کو یہ منظور بالکل نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں، اللہ تعالیٰ کے کاموں میں، اس کے اسماء و صفات میں کسی کو شریک کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ ایک ہے اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ دنیا کا جو نظام چلتا ہے وہ صرف اور صرف اللہ کے حکم سے۔ تو یہاں پر یہی معلوم ہوا، اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو 1 سال یہ 1 سال وہ کی بھی پرمیشن دے سکتے تھے، لیکن یہاں سے کیا معلوم ہوا، یہاں پر اللہ تعالیٰ کھلم کھلا کافروں سے خطاب ہو کر کہہ رہے ہیں کہ تمہارا دین تمہارے لیے اور ہمارا دین ہمارے لیے ہے۔ تو اس میں ہم کو معلوم ہوا کہ کوئی گنجائش ہمارے لیے نہیں ہے کہ ہم کوئی اپنے اللہ تعالیٰ کے دین میں کوئی چیزوں کو شریک کریں، یا کوئی خداؤں کو، یا پھر کوئی دعائیں کسی سے مانگیں، اس کوئی چیز ہمارے لیے جائز نہیں ہے۔ تو ہم کو پتہ چلا سورۃ الکافرون میں انشاءاللہ ہم پھر نیکسٹ کلاس میں ملیں گے، مطلب نیکسٹ سورے کے ساتھ میں۔ تو آپ سب اچھے سے اس کو پڑھیے، نماز میں جب آپ پڑھیں تو اپنی نماز میں یہ ساری چیزوں کو یاد رکھیے اور میننگ کو اپنے ذہن میں رکھیے، اس کے مطالب کو اپنے ذہن میں رکھیے، تو انشاءاللہ ہماری نماز بہت بہتر بھی ہوگی اور ہم بھی مطلب آسانی سے اللہ تعالیٰ کے کلام کو سمجھ سکیں گے۔ تو میں آپ سب کی شکر گزار ہوں کہ آپ سب میرے اس چینل کو دیکھ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ جتنے لوگ بیمار ہیں ان کی بیماریوں میں شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ جتنے لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرمائیں اور ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرمائیں۔ ہمارے ماں باپ کو، ہمارے بھائی بہنوں کو، ہمارے رشتہ داروں کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں اور اللہ کی رضا ہمیں عطا فرمائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔